अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लोगों ने मेरे खिलाफ एक अफवाह फैला दी है कि मैं दावत इस्लामी के मौलाना इलियास मक्कारी से हसद रखता हूँ, जलन रखता हूँ। भाई क्यों? और ये चले इनको 10 रुपए ईदी और मदीने का और मदीने का बिस्किट और अमीर सुन्नत के मुँह मुबारक। अरे वाह सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब्दुल्लाह भाई बड़े प्यारे प्यारे बापा के दिए हुए तबरुकात आपका भी दुरुस्त है और आपको आशिक गौसे आजम के प्यारे प्यारे बायान अमीर सुन्नत के बाद तोहफे में दिए जाएंगे। मुँह अत्तार पागल हो गए तुम लोग। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली? मैं क्यों उससे जलन करूँगा? जैसे माविया ने कहा था, मैंने बहुत कोशिश की तुम में बेहतर देखने के लिए, मगर मुझको मेरे बेटे यजीद से ज़्यादा बेहतर कोई नहीं मिला, इसलिए मैं उसको अपना जानशीन बना रहा हूँ। जो कि नहीं हजरत अबू बकर ने किया, ना तो हजरत उमर ने किया, ना तो हजरत उस्मान ने किया, ना तो मौला अली ने किया, मगर माविया साहब ने किया। तो माविया की सुन्नत को अदा करते हुए मौलाना इलियास अत्तारी मक्कारी ने अपने बेटे को जानशीन बनाया और ये कहकर बनाया कि मैंने बहुत कोशिश किया मगर इससे बेहतर कोई नहीं दिखा। अच्छा, ये बहुत पॉजिटिव सवाल है कि जानशीन आपने अपने शहजादे को ही क्यों बनाया और इसकी क्या वजह थी? और किसको बनाया? नहीं, आपकी नजर में इनसे कोई बेहतर है तो अपने उस पर गौर कर लेते हैं। मेरे लिए कोई इनसे ज्यादा पावरफुल बेहतर है आपके पास तो अब नाम पेश करें, लिस्ट पेश करें, गौर करेंगे यार। अच्छा ठीक है, उससे बेहतर कोई नहीं दिखा, इसका मतलब बाकी जो मुफ्ती आलिम और तेरी तंजीम में सैयद हैं वो सब कोई काम के नहीं। वैसे भी तू कहता है कि एक सैयद से एक आलिम का दर्जा बड़ा है जो सैयद आलिम नहीं है उससे। मगर ये बात मौलाना अहमद रजा से पूछ लेता। मौलाना अहमद रजा पालकी में बैठ के जा रहे थे, कोई सैयद लेकर जा रहा था। जब मौलाना साहब को पता चला इसमें कोई सैयद है तो मौलाना साहब उतर गए और उस सैयद को पालकी में बैठाए और वहीं तक वापस लेकर गए जहाँ से लेकर आए थे। तो मौलाना साहब ने ये नहीं कहा अबे तू पालकी ढो रहा है, तू तो अनपढ़ है। उस पालकी ढोने वाले सैयद को, गरीब सैयद को मौलाना साहब ने अपने से ऊंचा बड़ा समझा, तभी तो पालकी में वापस बैठाए और लेकर गए ना। मगर आज तू ना मौलाना अहमद रजा का, ना अहले सुन्नत का, ना औलिया अल्लाह का, बस तू डॉलर का, चंदे का और धंधे का और अहले सुन्नत को बर्बाद करने का, उनको यजीदी मौलाई बनाने का। तू नहीं कहा ना कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वजू से नहीं थे करबला में? तेरी सोच, तो तेरी इस सोच पे लानत। क्योंकि जो इमाम हुसैन के बारे में सोचे, जिनको अल्लाह कुरान में पाक करके पैदा कर रहा है, उनके बारे में तू सोच रहा है। जिनकी नापाकी में भी वो मस्जिद नबी में आ सकते थे, उनके बारे में तू ऐसा सोच रहा है। तो सोच, तेरी सोच कितनी घटिया और तू कितना गंदा है। उसके बाद तू कह रहा है कि मुहर्रम में रोना नहीं चाहिए, मातम हराम है, जोर जोर से रोना हराम है। जब रमज़ान का महीना जाता है तो तू चीख चीख कर रोता है क्योंकि तेरे चंदे और धंधे का महीना चला जाता है। मुहर्रम में अल्लाह के रसूल रोए हैं, मोमिनीन साहबा रोए हैं, ताबईन रोए हैं, पूरा ज़माना रोया है, मगर तुझको रोना नहीं आता क्योंकि तेरे सीने में अहले बैत की मोहब्बत और मोहब्बत है नहीं। तेरे सीने में तो यजीद और उसके बाप माविया की मोहब्बत। तो तुझसे बड़ा मक्कार, तुझसे बड़ा नौटंकी, तुझसे बड़ा जाहिल कौन है? और मुझे कितना सताती है कभी मुझे। तू कहता है कि जाहिल की बात नहीं सुननी चाहिए, जाहिल का बयान नहीं सुनना चाहिए। तो तू तो खुद कहता है मैं आलिम नहीं हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ, तो तुझसे बड़ा जाहिल कौन है? फिर तू क्यों आके बैठ के मदनी मुनाजरा और क्या मुकाबला और मुनाजरात और क्या क्या बकवास करते रहता है? क्यों करता है वो सब बकवास? अब ये दावत इस्लामी के वो जो बुजुर्ग हैं, इलियास कादरी साहब,
ان کی بڑی خدمات ہیں دین کے لیے، لیکن اب ان کے ماننے والے ان کے لیے کتابوں میں لکھ رہے ہیں مجدد. کیا کہہ رہے ہیں؟ اس صدی کا مجدد. پہلی بات یہ ہے کہ مجدد کا یہ عہدہ اور رتبہ علمی رتبہ ہے، اور خود پیر صاحب کا ویڈیو بیان موجود ہے آن ریکارڈ. وہ کہتے ہیں میں ایک دن بھی مدرسے کوئی نہیں گیا، میں جھاڑو بیچا کرتا تھا، میں عطر لگایا کرتا تھا. 30 سال کی عمر تک تو حضرت جھاڑو بیچ رہے ہیں، عطر لگا رہے ہیں. بات ہے نا. تجھ سے بڑا جب جاہل کوئی نہیں ہے تو تو کیوں آ کے سناتا ہے تیری بکواس کہ دادا جی کا گھوڑا، اندھیری رات، تیرے ابا چارپائی پہ اڑتے تھے. درد کی جگہ پر ہاتھ رکھ دے اور پڑھیں دادا صاحب کی گھوڑی. یہ کوئی بزرگ ہوں گے تو ان کی طرف یہ منسوب ہوگا. دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات. فلاں کا درد، فلاں کی جگہ نام لے، فلاں کا درد فلاں جگہ کا. مثلا زید کا درد سر کا جائے، سر پہ آپ دم کرنا چاہتے ہیں تو یوں کہیں دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات، زید کا درد سر کا جائے، یہی لگی میری آس. یہ پڑھ کر 3 مرتبہ پڑھیں اور دم کر دیں. عورت چلائے تو دانت میں تعویذ دبا لو، کیلا کاٹنے کا طریقہ، ککڑی کاٹنے کا طریقہ، نمازی کے آگے سے اڑی مار کے جانے کا طریقہ. تو یہ سب پھالتو بکواس بند کرنا. نہ تو سنی ہے، نہ تو اولیاء اللہ والا ہے، نہ اہل بیت والا ہے، نہ مولانا احمد رضا کی تعلیم پہ. تو یہودیوں کا ایجنٹ ہے. تو بس اہل سنت کو برباد کرنے کے لیے آیا ہے سعودی کے اشارے پر. اس کے علاوہ تیرا اور کوئی کام نہیں. فرعون نے ایک محل بنایا خدائی کا دعویٰ کرنے سے پہلے، تو اس نے اپنے باہری دروازہ یعنی مین انٹرنس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر لگا دیا. خراب ہو جائے گا، میں ماں اماں بہن پہ آ جاؤں گا، میں ان کی اماں بہن پہ آ جاؤں گا. ہے نا. تیری مکاری کتنا بڑا مکار ہے تو. کیسا روتا ہے دیکھ، ناگن ڈانس کے جیسے. مجرم ہوں جہاں پر کا محشر میں برہم رکھنا. تو تیری حقیقت ہم سب کو پتہ ہے، جاہل، اور تیرے ماننے والے جاہل. مگر کیا کریں، اللہ کے رسول نے کہا تھا نا کہ 70,000 لوگوں کا ایک لشکر نکلے گا جو ہرا امامہ ہرا صافہ بانے گا اور وہ دجال کے گروہ میں جا کے شامل ہو جائے گا. جیسے یہ حدیث تجھ کو معلوم پڑی، پھٹاک سے تو نے ہرا ہٹا کے ہر رنگ کا کر لیا، مگر وہ ہرا چھپ گیا ہے تیرے دماغ میں. اس ہرے سے ہی تیری پہچان ہے. یہ دیکھ روز پکارا جائے گا وامتاز اليوم ایھا المجرمون. جس روز مجرم الگ کر دیے جائیں گے نیکوکاروں سے، 1000 میں سے 999 مجرم الگ کر دیے جائیں گے. ارے وہ اپنے کام اور کرتوتوں کا جائزہ تو لے کہ جس روز یہ صدا آئے گی لے جانے والی نہیں ہے. اور تو وہی ہے، ہم کو بھی پتا ہے. لاسٹ میں جو ابو سفیان کا گروہ آئے گا، اس گروہ میں تیرے لوگ شامل ہوں گے، اور تو جو لوگوں کو یزیدی مروانی بنا رہا ہے. خیر اب تو ماشاءاللہ معاشرے میں معاویہ بڑھتے جا رہے ہیں الحمدللہ. اب گھر گھر ہر گھر میں ایک معاویہ ہونا چاہیے. صحابي الجليل معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه. نعلن عن تشكيل كتيبة يزيد بن معاوية في ريف جسر الشغور التابعة لتجمع أحرار جسر الشغور. فإني أعلن أنا أبو النور جانسيز عن تشكيل كتيبة رجال معاوية العاملة في حمص وريفها الشمالي. وتم بعون الله تعالى وفضله تشكيل كتيبة يزيد بن معاوية رضي الله عنه التابعة للواء تحرير حوران. نعلن عن تشكيل كتيبة أحفاد معاوية والانضمام إلى كتائب العباس رضي الله عنهما. نحن كتيبة أحفاد عائشة أحرار شيطان نعلن عن تشكيل تجمع كتائب أحفاد عائشة والتي تضم في صفوفها كتيبة أحفاد عائشة أحرار شيطان. خیر اب تو ماشاءاللہ معاشرے میں معاویہ بڑھتے جا رہے ہیں الحمدللہ. اب گھر گھر ہر گھر میں ایک معاویہ ہونا چاہیے. ہے نا. وہ تو تیرا حساب قبر میں ہوگا. اور جو تیرے ساتھ لوگ بہک رہے ہیں، حق کے راستے سے دور ہو رہے ہیں، اہل بیت کے راستے سے دور ہو رہے ہیں، تو مجدد بننے کے چکر میں. یہ بائک دیکھ میں پیٹرول ڈالا جا رہا ہے. اب پیٹرول میں برکت کا روحانی علاج سورۃ الکوثر 7 بار پڑھ کر پیٹرول کی ٹنکی پر دم کر دیں، انشاءاللہ عز و جل پیٹرول میں برکت ہوگی. مدینہ میں ٹرائی کیے. اللہ اکبر.
अल्लाहु अकबर। बे शक्ल देख। मुआफिकीन इतने ज्यादा हैं कि सारे मिलकर थूकना शुरू करें तो वो मुखालिफिन डूब जाएं उसके रास्ते। मुझे चाहने वालों, मुझे दुआएं देने वालों की थूक में ये डूब मरे। मैं और कोई घटिया लफ्ज बोलने से कतराता हूँ, स्क्रीन पर हूँ, आप समझ गए होंगे मैं क्या नहीं बोल रहा है ना। अल्लाह पाक तेरे फितने से लोगों को बचाए। अस्सलाम वालेकुम।